अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट राशिद मलिक फ्रॉम लाहौर। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है साउंड सिस्टम एक्ट की वायलेशन। यानी आपने देखा होगा कि लाउड स्पीकर जो इजाद हुआ उससे बहुत सारे लोगों के लिए आसानियां पैदा हो गई। जिन लोगों ने किसी तकरीब से या बहुत सारे लोगों से मजमे से खिताब करना होता था या कोई अनाउंसमेंट करनी होती थी, तो अब वो अपनी आवाज़ दूर बैठे हुए लोगों तक पहुंचा सकता है। इसी तरह बाद में बहुत सारे इसके नुकसानात भी सामने आए, जिसको देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने 2015 में एक साउंड सिस्टम एक्ट के नाम से जो कानून पास किया और पूरे पंजाब में इसको नाफिज कर दिया। और ये एक्ट हमें ये बताता है कि सिर्फ चंद लोगों को लाउड स्पीकर इस्तेमाल करने की इजाज़त है और इसके अलावा कोई लाउड स्पीकर जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकता। मिसाल के तौर पे आप देखें, गली मोहल्लों में बहुत सारे लोग आजकल रेडियो के ऊपर अपनी बाइक्स के ऊपर कोई चीज़ फ़रोख्त कर रहे होते हैं, अपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए एम्पलीफायर लगाकर अनाउंसमेंट कर रहे होते हैं उसकी, और लोगों को बहुत तंग कर रहे होते हैं। तो कानून ये हमें बताता है कि सिर्फ़ और सिर्फ़ अगर इस्तेमाल कर सकते हैं तो मसाजिद, चर्च, इमाम बारगाह या मंदिर वगैरह को इजाज़त दी गई है। जो इबादत गाहें हैं वहाँ पे इस्तेमाल किया जा सकता है, वो भी हर वक्त कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता। उसकी भी चंद कंडीशन है कि वो किन औकात में इस्तेमाल हो सकता है और किस वजह से इस्तेमाल हो सकता है। तो आज हम बताते हैं आपको कि कानून हमें कहता है कि मस्जिद, मंदिर या चर्च वगैरह ये इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके मखसूस औकात हैं। जैसे मस्जिद की मिसाल लेते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ इसको अज़ान देने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, कि सिर्फ लाउड स्पीकर से अज़ान दी जाएगी। इसके अलावा जुम्मे का जो अरबी का खुतबा है, पूरा खुतबा नहीं बल्कि सिर्फ सिर्फ जो 1 या 2 मिनट का अरबी का खुतबा होता है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर दूसरी जो सारा दिन हम देखते हैं, कोई खिताब हो कुछ भी हो, तो वो मस्जिद के अंदरूनी जो स्पीकर होते हैं जो अंदर बैठे हुए लोगों तक आवाज़ पहुंचाते हैं, सिर्फ वो इस्तेमाल किए जाएंगे। जो बैरूनी स्पीकर है वो सिर्फ और सिर्फ अजान के लिए इस्तेमाल किया जाएगा ताकि लोग इससे डिस्टर्ब ना हों। इसके अलावा ईदैन जो हमारी होती हैं, यानी ईद की नमाज का जो खुतबा होता है, ईद की नमाज, उसके लिए खुतबे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। और इसके अलावा अगर कोई चीज़ गुम हो जाती किसी की, या कोई बच्चा गुम हो गया या कोई भी ऐसा फ़र्द गुम हो जाता है, उसके अनाउंसमेंट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर कोई किसी को कोई बच्चा मिला है तो वो उसकी अनाउंसमेंट कर सकते हैं। तो ये थी वो सूरतें जहाँ पे मसाजिद को, इबादत गाहों को वो कंडीशनल जो है वो इजाज़त है लाउड स्पीकर के इस्तेमाल करने की। इसके अलावा वो किसी भी तकरीब के लिए वो लाउड स्पीकर का इस्तेमाल जो है वो ओपन स्पीकर यानी बैरूनी स्पीकर में नहीं कर सकते। और इसके अलावा फिर आप देखेंगे कि मोस्टली पब्लिक कानून हमें ये भी कहता है कि जो पब्लिक है वो इससे बहुत डिस्टर्ब होती है। लोग गली मोहल्लों में तशहीर करते हैं या कहीं भी कोई गली को बंद करके कहीं भी कोई डेक लगा लेता है, कोई लाउड स्पीकर या कोई एम्पलीफायर लगा के, तो कोई ना कोई अपनी तकरीब शुरू कर देता है। कोई कवालियाँ गा रहा है, कोई गाने गा रहा है, कोई जनाब नाते गा रहे होते हैं, कोई तकरीब, कोई महफ़िल मिलाद, इस तरह के जो है वो कानून लाउड स्पीकर इस्तेमाल करने की इजाज़त हरगिज़ नहीं देता। एक तो वो गली बंद करते हैं, ये गैर कानूनी अमर है, लोगों को इससे तकलीफ़ पहुंचती है तो ये पब्लिक नॉइसेंस में आता है। इसके अलावा लाउड स्पीकर के ज़रिए लोगों को तकलीफ़ पहुंचाना, ये भी पब्लिक नॉइसेंस में आता है। और ये एक्ट जो इसका साउंड सिस्टम 2015 पंजाब गवर्नमेंट का इसको डील करता है। इन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए ये कानून पास किया गया। और जो आपका जो एसएचओ होता है, वो जो इलाका, जो थाना होता है आपके इलाके का, उसका जो इंचार्ज है वो बाउंड होता है कि वो मंथली रिपोर्ट बनाता है कि उसके इलाके में लाउड स्पीकर की जो जो एक्टिविटीज़ हैं वो क्या हो रही हैं, वो उसको कंट्रोल कर रहा है या नहीं कर रहा। वो अपने जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर है उसको इसकी रिपोर्ट देता है, और जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर है वो पूरे डिस्ट्रिक्ट की ईयरली रिपोर्ट बनाकर जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को सबमिट करवाता है।
کہ اس نے کتنی حد تک اس کی وائلیشن کو کنٹرول کیا اور کن کن لوگوں کو سزا دی، یا اس نے کافی کنٹرول کیا ہوا، کوئی وائلیشن نہیں کر رہا، جو بھی رپورٹ ہے وہ سبمٹ کروا دی جاتی ہے گورنمنٹ پنجاب کو۔ آپ دیکھیں گے موسٹلی اس کو جو ہے وہ منع کر دیا گیا ہے لاؤڈ سپیکر کو۔ پہلے صرف 4 سپیکر ایجاد جو ہے وہ یوز کرنے کی جو تھی اجازت تھی مساجد کے اندر۔ اوپر ہم دیکھتے تھے 4 سپیکر لگے ہوتے تھے، کئیوں نے زیادہ بھی لگائے تھے، لیکن قانون کہتا تھا 4 سپیکر استعمال کر سکتے ہیں، چاروں سمت میں ایک ایک۔ لیکن بعد میں اس کو بھی ختم کر دیا گیا، ایک نئی قانون میں امینڈمنٹ کی گئی، تو اس کے مطابق صرف اب ایک سپیکر یوز کیا جا سکتا ہے، اس کا منہ چاہے جس طرح مرضی کریں، صرف اور صرف ایک سپیکر استعمال کر سکتے ہیں۔ اور کوئی بندہ کسی ریڈی کے اوپر ایمپلیفائر لگا کر، کوئی بھی ڈیک لگا کر یا کوئی لاؤڈ سپیکر کے ساتھ اناؤنسمنٹ نہیں کر سکتا۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کسی بھی جگہ پہ کوئی اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے، قانون ہمیں میکسیمم اجازت دیتا ہے کہ صرف 10 قدم یا 10 گز تک اس کی آواز جا سکتی ہے۔ اگر اس سے زیادہ جاتی ہے تو آپ جو ہے وہ اور اس کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں، قانون کو حرکت میں لا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر آپ دیکھتے ہیں کوئی وائلیشن ہو رہی ہے تو آپ کیا کریں گے، آپ 15 پہ کال کریں، پولیس کو بلائیں، پولیس آئے گی، وہ وائلیشن کو دیکھے گی اور پھر کیا کرے گی، جو بندہ ایسا کر رہا ہوتا ہے، جو وائلیشن کر رہا ہوتا ہے اس قانون کی، اس کو بھی اریسٹ کیا جاتا ہے۔ اور یہ ایمپلیفائر جو بھی ڈیک سسٹم یا جو بھی ہوتا ہے ان کا لاؤڈ سپیکر، ہر چیز پورا ساؤنڈ سسٹم اٹھا کر وہ ضبط کر لیتے ہیں اور اس کو میجسٹریٹ جو ہوتا ہے علاقے کا فرسٹ کلاس، اس کے کورٹ میں پیش کر دیا جاتا ہے۔ جو میجسٹریٹ ہوتا ہے وہ دیکھتا ہے اور یہ سمری ٹرائل ہے، فوری اس کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے، بلکہ کیا جاتا ہے اس کے اوپر۔ وہ جو اگر کسی نے فرسٹ ٹائم اس کی وائلیشن کیا تو 25,000 روپیز اس کو فائن کرتے ہیں اور ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اگر کوئی دوبارہ ایسا کرتا ہے تو ان کو پھر جو ہوتا ہے وہ چھوڑا نہیں جاتا، یہ جو ناقابل ضمانت ہے اس کی ضمانت نہیں ہوتی۔ اور دوسرا یہ ہے کوگنیزیبل آفینس ہے، پولیس وداؤٹ وارنٹ کے اریسٹ کر سکتی ہے اور یہ سارا سامان ضبط کرتی ہے، لاؤڈ سپیکر کا، ایمپلیفائر وغیرہ، اور کورٹ میں پیش کر دیتی ہے۔ اگر کورٹ دیکھتی ہے اس بندے نے پہلے وائلیشن نہیں کی تو صرف 25,000 روپیز فائن کرنے کے بعد اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اگر وہ دوبارہ ایسا کام کرتا ہے تو پھر قانون کہتا ہے کہ منیمم جو سب سے کم فائن ہے 25,000 ہے اور سب سے زیادہ 1,00,000 روپے تک کا فائن ہو سکتا ہے، اور 6 ماہ کے لیے اس کو جیل ہو سکتی ہے، 6 ماہ کے لیے اس کو کنفائنمنٹ یعنی جیل کی پنشمنٹ دی جائے گی۔ تو آپ پبلک پلیسز پہ استعمال نہیں کر سکتے لاؤڈ سپیکر کا، آپ اس سے تنگ ہوتے ہیں۔ یا مساجد میں آپ دیکھتے ہیں کوئی جناب محفل مناج چل رہی ہے، آپ کو سارا دن وہ کوئی تقریب کر رہے ہیں، کوئی مجلس چل رہی ہے، تو آپ پولیس کو انفارم کر سکتے ہیں، کیونکہ پولیس اس کی اجازت نہیں دیتی، وہ باؤنڈ ہے کہ اس کے خلاف کارروائی کرے۔ تو اگر آپ اس سے تنگ ہیں، مثال کے طور پر کوئی قانون ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ کوئی ہاسپٹل ہے جو انڈور سروسز پرووائڈ کر رہا ہے، یعنی جہاں پہ پیشنٹ ایڈمٹ ہے، ان کا علاج چل رہا ہے، وہاں پہ بھی آپ اس کا استعمال نہیں کر سکتے لاؤڈ سپیکر کا۔ یا اسکول ہے، بچے پڑھ رہے ہیں، آپ ان کو ڈسٹرب کریں گے، وہاں پہ اجازت نہیں ہے۔ یا پھر جہاں پہ آبادی ہے، لوگ رہ رہے ہیں، وہاں پہ بھی آپ لاؤڈ سپیکر کا استعمال نہیں کر سکتے۔ یا لوگ گھروں میں بھی بیمار ہوتے ہیں، لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے، تو آپ اس کو جو ہے غیر ضروری استعمال جو ہے وہ نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی کرتا ہے تو آپ اس کے خلاف جو جیسا کہ میں نے بتایا قانونی کارروائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، ایمپلیفائر ایکٹ یا ساؤنڈ سسٹم ایکٹ 2015 ہے پنجاب گورنمنٹ کا۔ تو اگر آپ کو پسند آیا اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، دوسرے دوستوں تک پہنچائیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ مزید ویڈیوز جو آپ کو اس کو دیکھ سکیں ویڈیوز کو۔ اور میں کوشش کرتا ہوں ہر ٹاپک کے اوپر جو ہے وہ ویڈیو لے کے آؤں، پوری سرچ کرنے کے بعد آپ تک ویڈیو لے کے آتا ہوں۔ تو آپ اس چینل کو ضرور شیئر اور لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔